कायदे आज़म सेकुलर पर्सनैलिटी थे या रिलीजियस पर्सनैलिटी? ये वो सवाल है जिस पे अक्सर पाकिस्तान के अंदर बहस होती रहती है। आज की वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाबात जानने की कोशिश करेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि आने वाली इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। वो क्लास जो कायदे आज़म को लिबरल और सेकुलर समझती है, उनके नज़दीक कायदे आज़म लिबास से लेकर तर्ज रहाइश और दोस्तों से लेकर मुकम्मल तर्ज ज़िंदगी तक एक लिबरल रोशन ख्याल मुस्लिम थे। वो ना तो खुद बुनियाद परस्त थे और ना ही फंडामेंटलिज्म और एक्सट्रीमिज्म को पसंद करते थे। वो रियासत और मजहब को अलहदा-अलहदा रखने के कायल थे, जिसका इजहार उन्होंने कई बार अपनी तकरीरों में किया। वो मौलवी हजरात के सियासत में आने के सख्त खिलाफ थे, इसलिए उन्होंने कभी भी मौलवियों के सियासत में आने की हौसला अफजाई नहीं की। उनकी शख्सियत, तर्ज ज़िंदगी और आदात पर मजहब की छाप नहीं थी। वो सच्चे, खरे और अजीम इंसान थे। वो सियासत में मजहब को इस्तेमाल करने के सख्त खिलाफ थे। वो तो गांधी के उलमा को सियासत में शामिल करने के ख्याल के भी खिलाफ थे। गांधी जी ने जब तहरीक खिलाफत के दौरान खिलाफत के मसले को उठाया तो उन्होंने गांधी जी की सख्त मुखालफत की। कायदे आज़म चूंकि बड़े रहनुमा थे और मुस्लिम समेत तमाम अक़लीतों के रहनुमा थे, इसलिए उन्होंने पाकिस्तान बनाने की जद्दोजहद की, ना कि एक इस्लामिक स्टेट बनाने की। इसलिए उनकी ज़िंदगी में पाकिस्तान का नाम जमहूरिया पाकिस्तान रहा, ना कि इस्लामी जमहूरिया, बल्कि इस्लामी जमहूरिया के अल्फाज उनकी ज़िंदगी में कभी इस्तेमाल नहीं हुए। कायदे आज़म ने बारहा रोशन ख्याली के हक में और रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म के खिलाफ अपनी राय का इजहार किया। बहुत से हवाले से हकीकत का सबूत है कि वो रियासत में मजहब की आमेज़श नहीं चाहते थे। एक मौका पर जब उनके पुरजोश हामियों ने उन्हें मौलाना जना का कर मुखातब किया तो उन्होंने फौरन और गुस्से से बात काटते हुए कहा, मैं मौलाना नहीं बल्कि सिर्फ मिस्टर जना हूँ। एतजाज अहसन अपनी किताब सिंध सागर में लिखते हैं, कायदे आज़म की दो तकरीरें उनकी रोशन ख्याली का मुंह बोलता सबूत हैं। पहली तकरीर 1929 में चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट बिल के पेश होने पर और दूसरी तकरीर 11 अगस्त 1947 को पहली दस्तूर साज असम्बली के सामने की। ये दोनों तकरीरें रियासत और मजहब के बाहमी तल्लक पर कायदे आज़म के नज़रियात की तर्जुमान हैं। चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट बिल हरिदास सरदा ने कानून साज असम्बली के सामने पेश किया। बिल में शादी की कम अज कम उम्र और कम सन बच्चों की शादी करने वाले सरपरस्तों के लिए सजा तजवीज़ की गई थी। इस बिल ने मुल्क भर के रिलीजियस फंडामेंटलिस्ट और एक्सट्रीमिस्ट लोगों को मुश्तिल कर दिया। मुल्क भर के 74 बड़े उलमा ने बिल के खिलाफ फतवे जारी किए। बहुत से मुस्लिम अरकान असम्बली ने बिल के खिलाफ धुआंधार तकरीरें की और रवायती जज्बातीपन का इजहार किया। अवान में बिल की मुखालफत करने वाले बहुत से दूसरे मुस्लिम अरकान असम्बली के अलावा सूबा सरहद से नवाबजदा अब्दुल क्यूम, ढाका से एएच गजनवी, उत्तर प्रदेश से मोहम्मद यामीन और तिरहट से मौलवी मोहम्मद शफी काबिल जिक्र हैं। बिल के मुखालफिन ने पूरे बरे-सगीर में शोर मचा दिया कि मुजव्वजा बिल दीन इस्लाम के खिलाफ है और इससे दीन इस्लाम को खतरा लाहक हो गया है। सारे बरे-सगीर में फतवे जारी हुए कि इस्लाम खतरे में है। ये दलाइल दिए जाने लगे कि नाबालग बच्चों की शादी करना वालिदैन का कानूनी और शरई हक है और इस हक को सल्ब करना खुदा के कानून के साथ खुली जंग है। कायदे आज़म ने इस मुखालफत और मनफी प्रोपेगेंडे की बिल्कुल भी ज़रा परवाह नहीं की और इस बिल के हक में तकरीर करते हुए कहा, मैं नहीं मानता इन मरवजा जालमाना रसूम को कोई रिलीजियस या आसमानी तईद हासिल है। हमें एक लम्हा ज़ाया किए बगैर इन फरसुदा रसूमात की इजाज़त नहीं देनी चाहिए और ऐसी जालमाना, खौफनाक, शर्मनाक और गैर इंसानी रसूम को जो इस वक्त हिंदुस्तान में राइज हैं फौरन ख़त्म कर देना चाहिए। ये अल्फाज कायदे आज़म के अपने हैं और तारीख के रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। सरकारी मौरखीन कायदे आज़म के इन अल्फाज और ऐसे ख्यालात से इज्तनाब करते हैं ताकि कायदे आज़म का सेकुलर तस्वर रियासत कभी सामने ना आ सके। कायदे आज़म की 11 अगस्त 1947 की तकरीर इन बुनियादी असूलों का अहाता करती है जो कि हमें पाकिस्तान का सबब बने।
قائد اعظم کی یہ تقریر اس لیے بھی اہمیت کی حامل ہے کہ آپ نے یہ تقریر کرنے کے لیے کہ ایسے ادارے کا انتخاب کیا جسے آئندہ ملک کے لیے آئین بنانا تھا، یعنی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی۔ اس لیے قائد اعظم کی یہ تقریر قائد اعظم کے تصور ریاست کا بہترین ترجمان ہے۔ قائد اعظم نے اپنی تقریر کا آغاز کرتے ہوئے زور دے کر کہا، آپ یقیناً مجھ سے اتفاق کریں گے کہ حکومت کا اولین فرض قانون اور امن کی بحالی ہے، تاکہ شہریوں کے جان و مال اور ان کے مذہبی عقائد کا مکمل تحفظ کیا جا سکے۔ قائد اعظم مزید کہتے ہیں، آپ آزاد ہیں، آپ اس مملکت پاکستان میں اپنی مسجدوں، اپنے مندروں اور اپنی عبادت گاہوں میں جانے کے لیے آزاد ہیں۔ ریاست کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ آپ کا تعلق کس مذہب، ذات اور نسل سے ہے۔ اسی تقریر میں انہوں نے مزید کہا، ایک وقت ایسا آئے گا جب ہندو ہندو نہیں رہے گا اور مسلمان مسلمان نہیں ہوگا، مذہب کے حوالے سے نہیں، کیونکہ یہ تو ہر ایک کے ذاتی اعتقادات کا معاملہ ہے، بلکہ سیاسی اعتبار سے، اور وہ بھی بطور ایک ریاست کے شہری کی حیثیت سے۔ قائد اعظم کی یہ تقریر ان کے سیکولر تصور ریاست کی عکاسی کرتی ہے، ایسی ریاست جس میں مذہب کی بنیاد پر کسی کو کسی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہوگی۔ قائد اعظم چونکہ فکر و عمل کے پیکر تھے، اس لیے انہوں نے اب عملی طور پر بھی یہ ثابت کیا کہ ریاست کے معاملے میں محض مذہب کی بنیاد پر کسی کو کسی پر کوئی فوقیت نہیں دی جائے گی۔ انہوں نے اپنے پہلے وزیر خارجہ سر ظفر اللہ خان کا انتخاب اہلیت کی بنیاد پر اور اس گروہ سے کیا جسے آج پاکستان میں آئینی طور پر غیر مسلم قرار دیا جا چکا ہے۔ انہوں نے اپنے پہلے وزیر قانون جوگندر ناتھ منڈل کا انتخاب ہندوؤں سے کیا۔ قائد اعظم نے پاکستان کے پہلا آرمی چیف کا انتخاب کرسچنز میں سے کیا اور جنرل سر فرینک ڈبلیو کو مقرر کیا۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے اپنے انتخاب تھے اور آج تاریخ کا حصہ ہیں۔ یہ انتخاب قائد اعظم کے مکمل سیکولر تصور ریاست کا عملی اظہار ہے۔ کیا آج کی بنیاد پرست ریلیجس آرگنائزیشنز یا پولیٹیکل پارٹیز جو مختلف حکومتوں کے دباؤ میں رکھنے کا باعث بنتی ہیں، ایسی کسی تقرری کو قبول کر سکتی ہیں؟ اگر نہیں تو یہ لمحہ فکریہ ہے۔ قائد کے ویژن سے نہ صرف مکمل انحراف ہے بلکہ قائد کی روح سے بھی زیادتی ہے۔ جس طرح آج مذہب کے ٹھیکیداروں اور بنیاد پرستوں نے ملک کو اپنے قبضے میں لے رکھا ہے اور ملک کو تنگ نظری و انتہا پسندی کی جانب دھکیلا جا رہا ہے، یہ قائد اعظم کی روح کو تڑپانے کے مترادف ہے، کیونکہ قائد اعظم اپنی زندگی میں لبرل، جدید اور سیکولر ریاست کی بات کرتے رہے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اسٹیلوی ریڈیو کو 1948 کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان جدید جمہوری روشن خیال ریاست ہوگی، نہ کہ مذہبی ریاست، اور اس پہ مذہب کے ٹھیکیداروں کو کسی قسم کا کوئی ڈومینیشن نہیں ہوگا۔ دوسری طرف وہ کلاس جو قائد اعظم کو ایک ریلیجس پرسنالٹی ثابت کرتی ہے اور کہتی ہے کہ قائد اعظم نے پاکستان کو ایک اسلامک اسٹیٹ بنانے کے لیے جدوجہد کی، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو قائد اعظم ایک مذہبی ریاست بنانا چاہتے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ قائد اعظم نے 1938 میں بہار میں ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، میرے ہاتھ میں صرف یہ مسلم لیگ کا جھنڈا نہیں ہے، بلکہ یہ جھنڈا مسلم لیگ کا بھی ہے اور اسلام کا جھنڈا بھی ہے۔ اس سے یہ کلاس یہ ثابت کرتی ہے کہ قائد اعظم پاکستان بنانے کی جدوجہد نہیں کر رہے تھے بلکہ ایک اسلامی ریاست بنانے کی جدوجہد کر رہے تھے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ قائد اعظم نے 6 مارچ 1946 کو فرمایا کہ ہمیں قرآن پاک، حدیث اور اسلامی روایات کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ پھر یہ طبقہ ریفرنس دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ 13 فروری 1948 کو قائد اعظم محمد علی جناح نے پشاور میں ایک جلسہ سے خطاب کیا اور کہا کہ پاکستان کا آئین پاکستان کی اسمبلی نے بنانا ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ یہ اسلامی اصولوں کے مطابق ہوگا۔ یہ پاکستان میں دونوں کلاسز کے آرگومنٹس ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، اس میں میرے خیالات شامل نہیں ہیں۔ یہ آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ قائد اعظم کس طرح کا پاکستان چاہتے تھے۔ آیا وہ پاکستان کو جمہوری، لبرل اور روشن خیال پاکستان بنانا چاہتے تھے یا وہ ایک اسلامی ریاست بنانا چاہتے تھے؟ آپ کے خیال میں قائد اعظم کس طرح کا پاکستان چاہتے تھے؟ کومنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔